क्वेश्चन मेरा ये है कि उस दिन बात चल रही थी चादर के ऊपर, दुपट्टे के ऊपर, वो जो लेडीज हैं अबाव 70 भी, जो सारी जिंदगी उन्होंने चादर ली, लेकिन जैसे ही वो वेस्टर्न कंट्रीज में जाती हैं वो अपनी चादर उतार देती हैं, उनके लिए क्या होना चाहिए फिर? चादर किसी कंट्री के लिए होनी ही नहीं चाहिए। चादर मामे चाचे ताए या किसी को दिखाने के लिए तो होनी ही नहीं चाहिए। चादर तो खुदा के लिए होनी चाहिए। और अगर खुदा के लिए आपने चादर ली है तो वो आप जहां भी लेंगे खुदा के लिए, और जिधर आप उतारेंगे खुदा के लिए। तो आपकी चादर को आपने अपनी चादर खुदा को दिखानी है, लोगों को नहीं। चादर से मकसद जो है वो खुदा के हुक्म को पालन करना मकसद होना चाहिए ना कि अपना कोई जाती मकसद होना चाहिए। अगर तो चादर आपने फैशन के तौर पे लेनी है तो आपने फैशन कर लिया और आपका फैशन हो गया, रब से आपको कख नहीं मिलेगा। अगर आपने चादर दुनिया में अपने आप को मोडेस्ट शो करने के लिए करनी है तो दुनिया ने आपको मोडेस्ट मान लिया, आपको खुदा से कख नहीं मिलेगा। अगर चादर आपने खुदा का हुक्म समझ के ली है कि ये मेरे रब का आदेश है, मुझे इस चीज से कोई गर्ज नहीं है कि कोई मुझे मोडेस्ट समझता है या नहीं समझता, कोई मेरी मोडेस्टी के ऊपर उंगली उठाता है या नहीं उठाता है, मैंने तो इसको रब का आदेश समझ के ले लिया कि मेरा रब ये कहता है। लेडीज के लिए रब का ये आदेश है कि अपनी ओढ़नियां, अपनी चादरें अपने सीनों पे डाल लो ताकि आप दूर से पहचानी जा सको कि आप कौन हो। ये चादर का आदेश आया कब था? अरब का जो रवाज था ना, अरब का रवाज ये था कि ये सारी दुनिया में बिजनेस करते थे और औरतों को खरीद के ले आते थे। वो जो खरीदी हुई औरत होती थी ना, वो ये कार्ल मार्क्स की तरह ना, वो उनकी फिलॉसफी ये थी कि वो सबका कंबाइंड माल है। वो चौक में चुरस्ते में सारी इकट्ठी ठहराई होती थी, रात को जिसने दिल करना है वो जनाब आना है और उनमें से जो उसको पसंद आई है उसके साथ उसने रंग रलियां मनानी है, दारू पीना है, डांस करना है, नाच करना है और उसके बाद आपने उसने घर चले जाना है। तो ये एक ना पूरा वो वाड़ा होता था, उस वाड़े में आकर आपने अपना वो एक क्लबिंग और पपिंग और ये सारा कुछ आपने करना होता था। अब ये वाली लेडीज जो है, इनकी एक ड्रेस की खास पहचान होती थी। ये जब बाहर निकलती थी तो इनको हर आदमी छेड़ता था, क्योंकि ये होती इस पर्पज के लिए थी, लाई इस पर्पज के लिए गई होती थी। तो एक बार एक लेडी जो है वो कहीं गई ज्यूज के बाजार में, और वहां पे उसको किसी ज्यूज ने ना जो है ना वो छेड़ा, और जब उसने उसको छेड़ा तो उसने पुकारा हेल्प के लिए, तो पास में कोई दूसरा खड़ा था बलीवर, उसने आकर उस जूस को किल कर दिया। ये लड़ाई बड़ी घमसान की बनी और बाद में आकर उन्होंने ये कहा कि जनाब आप ये बताएं कि अगर इस लेडी के ड्रेस से हमें ये पता लगता कि ये वो वाली लेडी नहीं है तो हम इसको क्यों छेड़ते? हमने तो इसको समझा ये वो है, तो इसलिए हमने इसको छेड़ दिया, अब इसमें हमारी क्या गलती है? तो तब रब ने लेडीज की आइडेंटिफिकेशन करने के लिए कि उन लेडीज को जो रब के लिए मोडेस्ट रहना चाहती हैं, जो प्योर रहना चाहती हैं, उनकी कोई पहचान भी हो। अब उस पहचान को मेंटेन करने के लिए फिर ये चादर का हुक्म आया, चादर का आदेश आया। फिर जिस औरत ने चादर ली होती थी वो पूरी दुनिया समझ जाती थी कि यार ये वाली औरत जो है ना, ये चादर इसलिए ले रही है कि कोई इसको छेड़े ना। और ये साइकी आज तक इंसान की ऐसे ही है। हालांकि हमें ये कोई आदेश बताया नहीं गया, ये वाली चीज समझाई नहीं गई, लेकिन बाजार के अंदर पूरी दुनिया में, चाहे आप अर्जेंटाइन में जाएं, चाहे आप कनाडा में जाएं, चाहे ब्राजील में जाएं, चाहे जापान में जाएं, अगर आपने पूरा अपने आप को लपेटा हुआ है ना तो लोग उससे मीनिंग ये लेंगे कि यार एदे नाल पंगा नहीं लेना, एनू छेड़ना नहीं है, एनू खिंच के अपने नाल लाना नहीं है, क्योंकि इसका ड्रेस बता रहा है कि शी वांट्स टू बी अ मोडेस्ट। तो अब वो औरत अगर जाती है बाहर बाजार में या अपने ऑफिस में या दूसरे शहर में या यूरोप में और उधर जाके उतारती है तो उसने तो खुदा के लिए ली ही नहीं, उसने तो अपने मामे चाचे ताए को दिखाने के लिए ले ली कि जनाब है देखो तुम्हारे सामने मैं चादर लेके चली है, बाहर जाके ला देती। तो वो तो मामे के लिए ली गई थी, मामे से ही रिवार्ड मिलेगा, रब के लिए तो ली नहीं गई, तो इसलिए रब से तो रिवार्ड मिलेगा ही नहीं।
اگر رب کے لیے لی ہوتی تو پھر بے شک وہ گھر سے لے کر نکلے ہی نہ، اور جہاں جائے، جہاں اس کو کوئی 8-10 دیکھ رہے ہیں وہاں وہ جا کر خود ہی لے لے۔ اگر وہ خود ہی لے رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جدھر وہ لے رہی ہے وہ رب کا آدیش سمجھ کے لے رہی ہے کہ رب نے اس چیز کے بارے میں یہ کہا۔ تو جن لوگوں کو اگر ان کے اندر یہ چیز رب ڈال دیتا ہے نا، وہ آٹو پہ اس چیز کی طرف چلے جاتے ہیں۔ ہمارے دماغوں میں آج ایک نئی فلسفی بھی یورپ نے ڈال دی ہے، چدر جی بندے دے ذہن چ ہونی چاہیے، بندے کو بس تھاٹ میں موڈیسٹ ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ جناب آپ چدر لے لیں تو یہ ہو جائے گا، اور چدرا والیاں انج کر دیا پھرتی ہیں، چندرا والیاں انج کر دیا پھرتی ہیں، چدر والی تو ایسے کرتی پھرتی ہیں۔ تو جو انہوں نے چدر نہیں لی ہوتی وہ زیادہ موڈیسٹ ہوتی ہیں، وہ زیادہ سمجھدار ہوتی ہیں، وہ زیادہ اچھی ہوتی ہیں۔ یہ ساری کی ساری فلسفی یہ سیٹن کی دی ہوئی فلسفی، یہ سیٹن کی تھاٹ ہے جو انسان کے دماغوں میں گھومتی اور چھلکتی ہے۔ ہمیں ہمارے پاس موڈیسٹ ہونے کا کون سا سرٹیفکیٹ ہے کہ وی ول بی اے موڈیسٹ؟ کون شخص کلیم کر سکتا ہے کہ ہی ول ریمین اے موڈیسٹ؟ کوئی شخص یہ کلیم نہیں کر سکتا۔ موڈیسٹی رب کی دین ہے، یہ رب کی دین ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کا دل کہاں پہ کس جگہ پہ کدھر پھر جائے یہ آپ نہیں کہہ سکتے۔ یہاں تو لوگ کتوں کے ساتھ کر لیتے ہیں، یہ تو دماغ میں آنے کی دیر ہے۔ تو آپ کے تو ہاتھ میں یہ چیز ہے ہی نہیں ہے، یہ تو خدا کی عطا ہے۔ خدا جس کو چاہے موڈیسٹ رکھے اور جس کو چاہے ان موڈیسٹ۔ اب دیتا خدا انہیں ہی ہے جو خدا سے طلب کرتے ہیں۔ اگر ہم چادر لیتے ہیں اور خدا سے یہ کہتے ہیں کہ ربا میں تو اپنے صرف شریر کو ڈھانک سکتا ہوں تیرے حکم کے تحت، دل دی دنیا تے تیرے ہاتھ چ نا، اینو تے تو چینج کر سکنا ہے نا، میرے اندر دی موڈیسٹی تے تو بدل سکنا ہے نا، جڑا ظاہری طور تے سی جڑا میرے وس چ سی وہ میں کر لیا ہے۔ ہن اس تو اگے میں اپنے دل نو تے نہیں پردے پوا سکتا، میں اپنے دل دے اوتے تے چادر نہیں پا سکتا۔ اب میرے دل کے اوپر جو اصل چادر اڑانی ہے میرے رب وہ تو نے اڑانی ہے۔ میں نے اوپر سے تیرا حکم فالو کر لیا ہے، وہ میں نے لے لی ہے۔ اب میرے اندر کی چادروں کی حفاظت تو میرے خدا تو ہی کر سکتا ہے، میرے دل کو تو چادریں صرف تو ہی پہنا سکتا ہے۔ جب ہم چادر پہن کر رب سے یہ بات کہیں گے تو شاید رب کی رحمت جوش میں آ جائے اور وہ ہمیں موڈیسٹ کر دے۔ اگر ہم چادر لیے بغیر ہی یہ کہیں ربا دل دی دنیا تو تیرے ہاتھ چ نا، تینوں پتا ہے نا میرے دل چ کی ہے، میرا دل سے تیرے قبضے چ نا، تو میرے دل نو نہ بکھرن دینی، چادر نال کی فرق پیندا ہے؟ رب کہے گا الو دیا پٹھیا، حکم تو میرا مندا نہیں ہے تے دل دے اوتے تو بڑا جناب آ کے کہنا ہے کہ تیرے دل دیاں میں بڑیاں حفاظتاں تے رکشا کراں، پہلے میرا حکم من، اس تو بعد میرے کولوں رکشا منگ، پھر میں تیرے اوتے رکشا کراں، تیرے اوتے رحمت کراں۔ ہم رب کا حکم پہلے فالو کریں، اس کے بعد اپنے انر سیلف کو رب کے حوالے کریں، تو رب آپ کے انر سیلف کی گارڈین بھی کرے گا، رکشا بھی کرے گا، حفاظت بھی کرے گا، تبدیلی بھی کرے گا۔ تو اگر ہم نے رکھنا ہی باہر باہر ہے تو پھر جیسے مرضی رکھیں۔ پھر ادھر کی لیڈی جب یورپ میں جا کر اتارتی ہے تو وہ تو یورپ کے لیے اور دیش کے لیے اس نے چادر لی ہے، اس نے تو خدا کے لیے لی ہی نہیں۔ تو دیش میں لینے کا بھی بینیفٹ کوئی نہیں ہے، وہاں اتارنے کا بھی کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس کے اوپر نہ چادر یہاں تھی نہ وہاں تھی، یہاں بھی چادر تو نہیں تھی۔ اس نے تو صرف دیش کا کلچر پورا کرنے کے لیے، دیش کی بیوٹی پوری کرنے کے لیے، اپنے ڈریس کے 3 پیس پورے کرنے کے لیے لی ہے۔ اگر اس نے اس کو رب کا آدیش سمجھ کے لیا ہوتا تو شاید جب وہ یورپ میں جاتی تو وہاں بھی اس کی آنکھوں میں یہ حیا ہوتا، یہ شرم ہوتی، اور وہ وہاں بھی ویسے ہی ہوتی۔ تو رب سے بس یہ دعا کرنی چاہیے کہ رب ہمارے دلوں کی اندر کی جو دنیا ہے نا اس کو اس انداز سے پھیر دے کہ اس کے آدیشوں کو ہم میں ڈھونڈتے پھریں کہ رب کا آدیش ہے کیا۔ جب ہماری انٹینشن میں اس کے آدیشوں کا پالن کرنا آ جائے گا تو آٹومیٹکلی ہماری اندر کی دنیا وہ خود ہی بدل دے گا۔ جے گرو۔